बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 1 मई है, 2025 है। ज़ायचे में जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था, मेरी ऑन रिकॉर्ड प्रेडिक्शन है कि 25 मई का दिन जब गुजरेगा और 26 मई का सूरज निकलेगा तो इमरान खान साहब के ज़ायचे में सियारगान की पोजीशन जो उनके लिए मुश्किलात ला रही थी, अब वो पॉजिटिव होना शुरू हो जाएंगे। एक बात दोस्तों याद रखिएगा, ये सितारे वो हैं जब हम बयान करते हैं तो हम इनको हिला नहीं सकते। अल्लाह ताला ने सूरह नहल की 12वीं आयत में फरमाया, सूरज, चाँद और सितारे एक मुकर्रर वक्त में चल रहे हैं, दर हकीकत अक्लमंद लोगों के लिए इसमें निशानियाँ हैं। अब दोस्त बड़े कमेंट करते हैं, जी हमें आपने ट्रक की बत्ती पीछे लगा दिया और ये बातें कर दी। अज़ीज़ दोस्तों, अब जो ज़ायचा है मेरा ज़ाती ज़ायचा, उसमें जो यूरेनस है ये मेरे 11वें से 12वें खाने में आएगा। 12वें खाने में अब वो मुझे मोहतात रहने की सिमत में बातें बताएगा। अब मैं इस यूरेनस को यहाँ से इधर उधर नहीं कर सकता, मेरा इल्म मुझे कहता है मोहतात रहना। इस तरह इमरान खान साहब के ज़ायचे में यही यूरेनस उनके ज़ायचे के 6ठे खाने में था। हर सितारे के दूसरे सितारे के मातहत दौर चलते हैं। जब वो दौर आता है, उस दौर में अगर वो सितारा ताकतवर था, अब उस दौर में वो सितारा फिर ताकतवर हो गया तो उसको अरूज और शोहरत और कामयाबी देगा। अगर नॉर्मल था और उसका वो नहस खाने में आ गया तो उसके असरात बखूबी बंदे पे आएंगे। ये बात समझने की है। इमरान खान साहब के ज़ायचे में यूरेनस 6ठे खाने में था, ज़ुहल इनके ज़ायचे के 4थे खाने में बैठा हुआ था। लेकिन ज़ायचे पैदाइश में खान साहब का ज़ुहल जो है वो बादशाहत के मकाम पे है। अब ये जो ज़ुहल है ये बुर्ज हमल में आ जाएगा, जो इमरान खान साहब के ज़ायचे का 5वां खाना है। अब ये यहाँ आके 26 मई 2025 को नाज़र हो जाएगा और हमारी इसमें प्रेडिक्शन है कि खान साहब का, जैसे मैं अर्ज़ करता रहा कि उनका ज़ायचा पैदाइश इस कदर स्ट्रॉन्ग है कि कोई मद्दे मुकाबल नहीं है दूर दूर तक। अब जो सितारों के असरात हैं दोस्तों, ना मैं कुछ कर सकता हूँ ना आप कुछ कर सकते हैं, सिर्फ दुआ कर सकते हैं, अपना इसमें आज़म पढ़ सकते हैं। अल्लाह का फ़ैसला कवी और गालिब है, वो सब जानता है, उसे सब खबर है। अब मेरे एस्ट्रोलॉजी के डेटा कलेक्शन के मुताबिक खान साहब बहुत स्ट्रॉन्ग होने जा रहे हैं। ना इसमें कोई बंदा किसी को किसी कुर्सी पे बिठा सकता है, ना कोई बंदा किसी बंदे को उस कुर्सी से उठा सकता है। सब अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत है, वो बेहतर जानता है, उसका हुक्म कवी और गालिब है। तो हमारे ज़ायचे में, हमारे डेटा कलेक्शन में खान साहब स्ट्रॉन्ग होते आ रहे हैं। 26 मई 2025 जिसकी मैंने आपको प्रेडिक्शन की हुई है कि मेरी एस्ट्रोलॉजी में इस दिन इमरान खान फिर दोबारा स्ट्रॉन्ग होंगे। अब उन्हें कोई दुनिया की ताकत जो है वो जेल में नहीं रख सकती। अब उसमें कितना इफ़ेक्ट आएगा ये आने वाले वक्त में इंशाल्लाह आपको नज़र आएगा। और दूसरी बड़ी मैं एक बात और करता चलूँ, क्योंकि ये एस्ट्रोलॉजी है, हमने हर सितारे को, हर ज़ायचे को बयान करना है। इमरान खान साहब के ज़ायचे में इसके बाद जो अगला ताकतवर तरीन दिन है वो 10 जून 2025 है, जिसमें इनका ज़ाती सितारा बादशाहत के मुकाम पे एंटर हो जाएगा, बुर्ज सरतान में मुश्तरी आ जाएगा। इससे अगला इनकी लाइफ में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिन मैं समझता हूँ कि वो फिर 8 जुलाई 2025 है, जिसमें यूरेनस बुर्ज सौर से निकल के बुर्ज जौज़ा में आ जाएगा, जो इमरान खान साहब के ज़ायचे का 7वां खाना है। अब यहाँ पे जो सितारों को पढ़ा जाएगा तो यूरेनस की 7 नज़र जो है वो यहाँ पे आके आने वाले वक्त में नेपच्यून, प्लूटो, इन सब के साथ होगी। मैंने माजी में आपसे अर्ज़ किया था कि ज़ायचे जो हैं, ज़ायचे में जो सियारगान हैं, प्लूटो, नेपच्यून और यूरेनस, इनके इफ़ेक्ट्स बहुत गहरे हैं। अब आप ये समझिए कि एक जाल बुना जा रहा है, वो जाल के खदोखाल जो हैं, ये जो मैंने आपसे अर्ज़ किया 26 मई 2025 के बाद नज़र आना शुरू हो जाएंगे। और मौजूदा हुकूमत, मैंने अर्ज़ किया कि इंतहाई मुश्किलात का शिकार है। और ये जो चीज़ें कर रहे हैं, जो इक़दामात ये कर रहे हैं, इन सब का फ़ायदा डायरेक्टली इमरान खान साहब को जा रहा है। कोई भी शख्स जो एक्सरसाइज करता है, जो किसी वज़न को उठाता है, आम बंदे के लिए वो मुश्किल होता है, लेकिन
شروع دن میں اس کے لیے بھی مشکل ہوتا ہے جو اب روز اٹھاتا ہے، وہ اپنی جد و جہد سے، اپنی ایکسرسائز سے اپنے آپ کو اسٹرانگ کرتا ہے۔ میں نے عرض کیا تھا عمران خان صاحب کے ذائچے کے پہلے خانے میں برج کوس میں مریخ بیٹھا ہوا ہے جو بہت اسٹرانگ ہے۔ اب خان صاحب جیل میں رہے الحمدللہ، نہ وہ ایک دن کے لیے ہسپتال گئے، نہ انہوں نے ڈسپلین مانگی نہ اسپرین مانگی، انہوں نے اپنی کتابیں مانگی۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ یہ ان کے دلیر ہونے کی نشانی تھی۔ یہاں پہ اپوزیشن کے لوگ کہتے تھے کہ خان جب جیل میں گیا تو 2-3 دن میں سب چیزیں بھول جائے گا۔ آج بغیر کسی جرم کیے اس کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، اور جو پابندیاں اس کے اوپر لگائی ہوئی ہیں دنیا میں کسی قیدی پہ نہیں لگیں۔ اور دنیا کا واحد قیدی جسے حکمران کہتے ہیں کہ تم بنی گالا شفٹ ہو جاؤ، وہاں شفٹ ہو جاؤ، یہ کر لو، دنیا کے فلانے ملک میں چلے جاؤ، میں نے آپ سے عرض کیا تھا خان صاحب کبھی نہیں مانیں گے، کیونکہ مریخ کی جو طاقت جو ان کے دماغ پہ اوپر ہے، اور ان کے جو تاریخی الفاظ میں اسٹرالوجی میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ مجھے ہارنا بھی آتا ہے، ہار کے جیتنا بھی آتا ہے، جیت کے ہارنا بھی آتا ہے، میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں، میری بڑی لمبی ٹریننگ ہوئی ہے۔ یہ اصل میں ان کے دماغ کے طاقتور ہونے کی بہت بڑی دلیل ہے۔ ایسے ہی ہم اسٹرالوجی پڑھتے ہیں۔ یہی ستارے ہیں دوستو، اگر زہرہ کسی کے پہلے خانے میں آ جائے، خوبصورتی کا ستارہ، اگر وہ برج منقلب ہے تو وہ بندہ شاعری، موسیقی، آرٹ کی طرف جائے گا۔ خان صاحب کے ذائچے میں دلیری کا سب سے بڑا ستارہ مریخ آیا، برج کوس میں آیا، جو میں بار بار بیان کرتا ہوں۔ ان کے اندر گھوڑے کی سی تیزی اور اپنے ٹارگٹ کی سمت میں جانے کی باتیں پائی جاتی ہیں۔ آپ دیکھیے کیا خان صاحب کے موقف میں کوئی لچک آئی؟ کوئی لچک نہیں آئی۔ آسٹرالوجی جب کسی بندے کے بارے میں کوئی اسکیچ بناتی ہے دوستو، ہمیں کم سمجھ آتا ہے، حقیقت میں بندہ اس سے زیادہ اسٹرانگ ہوتا ہے۔ اب یہ مشتری یہاں شرف میں آ رہا ہے، یہ 13 سال بعد آ رہا ہے، اور اس نے خان صاحب کو نوازنا ہی نوازنا ہے۔ لہٰذا صورتحال ہماری آسٹرالوجی میں خان صاحب کی اسٹرانگ ہوتی آ رہی ہے، ہر آنے والا دن وہ اسٹرانگ ہوتے آ رہے ہیں۔ اس کے ایفیکٹس میں نے عرض کیا کہ یہ ڈیٹس ہیں، اس میں اور ذائچہ اسٹرانگ ہو جائے گا۔ پہلا ذائچہ میں نے عرض کیا، پہلا دن جو ہے 26 مئی کا سورج نکلے گا، زحل برج چینج کر جائے گا۔ اب خان صاحب کے جو مد مقابل ہیں ان کے کیا کہتے ہیں کہ لوہے کے چنے چبانے کا وقت آ جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ صورتحال ٹوٹلی خرابی کی سمت میں ان کے لیے جائے گی۔ خان صاحب اسٹرانگ ہوں گے۔ ملک عزیز میں جو ہی مشتری 10 جون 2025 کو اپنا برج چینج کرے گا اور یورنس 8 جولائی کو برج ثور سے نکل جائے گا، تو پاکستان میں انشاءاللہ ترقی کی سمت میں باتیں آئیں گی۔ اور جو لوگ کہہ رہے تھے یہاں پہ عدلیہ کمزور ہے، میں آج بھی عرض کر دوں میری آسٹرالوجی میں عدلیہ اسٹرانگ ہونے کی سمت میں باتیں جا رہی ہیں۔ میں نے یہ کبھی نہیں کہا عدلیہ اسٹرانگ ہے، میں یہ کہتا ہوں عدلیہ اسٹرانگ ہونے کی سمت میں جا رہی ہے، کیونکہ میں نے تو ہر حال میں ستاروں کو پڑھنا ہے، انہی سے ریڈنگ لینی ہے۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس سے آگے جو باتیں ہیں وہ ہم کریں گے۔ اور احباب سے میں پھر عرض کرتا چلوں کہ ہماری دوائی پولی کیور جو بہت زیادہ استعمال ہو رہی ہے الحمدللہ، اور بہت رزلٹس آ رہے ہیں۔ آپ کے قریبی عزیزوں میں کوئی بندہ شوگر، بلڈ پریشر یا امراض معدہ یا اس کے باڈی میں کہیں انفیکشن ہے تو دوستو اس کو یہ دوائی ضرور استعمال کرائیں۔ اس سے انشاءاللہ وہ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھے گا، آپ بھی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ ہماری دوائی ہومیوپیتھی کی اصولوں کے تحت بنی ہوئی ہے، کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ چھوٹے بچے سے لے کے 100 سال کے بوڑھے تک جس کو مرضی دے کے دیکھیں، انشاءاللہ ان کو جو ہے صحت میں بہت اچھا رزلٹ آئے گا، اور وہ آپ کو دعائیں دیں گے انشاءاللہ۔